रवा अनिल्ला, रिवायत अनिल्ला, मालूम हुआ कि तमाम कलमात का बामी कोई फ़र्क नहीं है। शागिर्द अपने उस्ताद की बात को जैसे बयान करे, हदसना कहे, अम्बा ना कहे, अखबरा ना कहे, रवैतो कहे, अन कहे, समेतो कहे, सबका माल एक है कि भाई वो उस्ताद है, ये शागिर्द है और निस्बत कायम हो गई है और सनद में इत्तिसाल हो गया है, रिवायत करना हलाल हो गई। अब देखिए अन नबी फीमा युरवा अर्रबी कि अल्लाह के नबी अपने रब से रिवायत करते हैं, अल्लाह के नबी अपने रब से रिवायत करते हैं। तो यहाँ लफ्ज़ तो रिवायत का आ गया, यहाँ को तहदीस या समा का लफ्ज़ आया। मालूमा के तमाम कलमात एक जैसे हैं। फिर आप सुन लें, वक़ाल अनस अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरवी अर् रब्बिही, आपने देख लिया अल्लाह के नबी यरवी है, अल्लाह के नबी रिवायत किससे करते हैं? अपने रब से करते हैं। देखो हदसना, समीना, रिवायत अनिल्ला, सब का माल क्या बन गया? एक बन गया। वक़ाल अबू हुरैरा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरवी अर् रब्बिकुम तबारक व तआला। अबू हुरैरा अल्लाह के नबी से नकल करते हैं। आगे क्या कहते हैं? अल्लाह के नबी रिवायत अपने रब से कर रहे हैं। तो देखें यहाँ भी लफ्ज़ रिवायत का इस्तेमाल हुआ। तो इन तमाम आसार सहाबा, आसार ताबिईन से ये बात इमाम बुखारी निकाल रहे हैं कि ये इस्तिलाही जो अल्फाज हैं, इस्तिलाह में इनका बाहमी भली फ़र्क हो, लेकिन असलाफ, सहाबा, ताबिईन या अहादीस से में इन अल्फाज का एक दूसरे की जगह में इस्तेमाल साबित है, लिहाजा इनको एक दूसरे की जगह में इस्तेमाल करना भी शरन जायज़ है। तो तर्जुमा साबित हो गया। अब एक हदीस भी सुन लें। हदीस मुस्नद में भी वही बात आती है। हदसना कुतैबा बिन सईद क़ाल हदसना इस्माईल बिन जाफ़र अन अब्दुल्लाह बिन दीनार अन इब्न उमर, ये है इब्न उमर वाली रिवायत। क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न मिन शजर शजरा, मजलिस में कोई ऐसी बात करना कि जिसमें लोग उलझ जाएं और उनको फंसाने के लिए, परेशान करने के लिए कोई फ़िक़ही सवाल, कोई इल्मी मसला, कोई नहवी बात या कोई ऐसा सवाल मजमा में किसी को ना आए, अपनी ताली ज़ाहिर की जाए, सबको परेशान किया जाए, तो ये बात महमूद नहीं। ताहम अगर एक उस्ताद है, अपने तलामज़ा की तरबियत करता है और फिर 3 महीने गुजर गए, फिर बतौर इख्तिबार, बतौर इम्तिहान कि मेरे शागिर्द ने मेरी बात क्या समझी, आजमाने के लिए कोई पेपर लिखा, कोई पर्चा लिखा, कोई ज़बानी सवाल किया, बेटा ये तो बता दो, तो इस तरह ये उनकी बेइज्जती नहीं, ये उनकी तहकीर नहीं, ये उनका फ़ायदा है इसका। और ये चीज़ सुन्नत से साबित है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुअम्मा दी फरमाया, एक दरख्त है और मोमिन के मुशाबे है, एक दरख्त है मोमिन के मुशाबे है, मुझे बताओ दरख्त कौन सा है? अब सारे शुरू हो गए। रावी कहता है कि हम जंगल के दरख्तों में शुरू हो गए। कोई कहता सही भला फलां तो नहीं है, कोई कहता सही फलां तो नहीं है, करते कराते आखिर में ने कहा सही, अब ये है कि आप मेहरबानी करके आप बताएं। अब्दुल्लाह बिन उमर फरमाते हैं, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया तो फौरन मेरे जहन में आ गया कि यह दरख्त तो खजी है। लेकिन मैंने कहा अबू बकर सिद्दीक जैसे बड़े तलामिज़ा बैठे हैं, मेरा अब्बा हज़रत उमर बैठे हैं, ये बड़े बड़े लोग बैठे, मैं छोटा बच्चा, मैं भी शागिर्द, वो भी शागिर्द, ठीक है एक ही सबक पढ़ रहे हैं, लेकिन बात है कि बड़ों के सामने बात करना मैंने अदब के ख़िलाफ़ समझा। और लेकिन बात मेरे दिल में अल्हम्दुलिल्लाह आ गई थी कि अल्लाह के नबी जो फरमा रहे हैं तो ये क्या है? खजी है। और ये भी ख़ुद फरमाया कि मुझे ये बात क्यों जहन में आई? जहन में बात इसलिए आई कि अल्लाह के नबी उस वक़्त जो है ना, सिंधी में कहते हैं कचरी, ये खजी के जड़ से सफ़ेद एक मादा निकलता है, एक गोदा निकलता है अंदर से सफ़ेद, और वो बाज़ार में बिकता है, लोग उसको शौकिया तौर लेकर खाते भी हैं। तो ये अल्लाह के नबी के हाथ में थी, वो खा भी रहे थे और फरमा भी रहे थे कि एक दरख्त है कि मोमिन के मुशाबे है। ये मेरे लिए करीना बन गया तो फ़ौरन मेरे जहन में आ गया ये तो खजी है। लेकिन जहाँ अबू बकर जवाब नहीं दे रहा, मेरा अब्बा उमर जवाब नहीं दे रहा, हज़रत उस्मान जवाब नहीं, हज़रत अली जवाब नहीं, बाबुल इल्म, इल्म का दरवाज़ा बैठा है, वो जवाब नहीं दे रहा, मैं क्या करूँ, मेरी क्या हैसियत है? बाद में जब घर आए और ये सारी माजरा अब्बा को सुने, उनके बेटा
اللہ آپ نے بڑی غلطی کی، ہم سارے شاگرد ہیں اور اللہ کے نبی میرے استاد ہیں، اسی مجلس میں میرا بیٹا جواب دے دے تو یہ میرے لیے دنیا و ما فیہا سے بہتر تھا۔ بیٹا اس سے سمجھ میں آیا کہ ایک استاد کے ایک پیپر کے ایک سوال کا ایک جواب حضرت عمر کی نظر میں دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے۔ کہتا بیٹا اتنی مجھے خوشی پہنچتی کہ اگر تو کہہ دیتا کہ وہ کھجی ہے نا تو میں کہتا یہ عمر اور نام کچھ بھی نہیں ہے، یہ سرخ اونٹ نے میری دولت بنی، اس کی پرواہ نہیں، نہ بنے تو نہ بنے، بیٹا تو عالم ہے۔ تو یہ بات ہے۔ اب اللہ کے نبی نے فرمایا، جب ان کسی کو نہیں آیا، فرمایا کہ یہ تو کھجی ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں یہ اللہ کے نبی کیوں فرمایا کہ اس کو مومن کے ساتھ مشابہت ہے؟ کہتے اس کی وجہ یہ ہے کھجی ایک واحد درخت ایسا ہے جس کا ذرہ ذرہ انسانیت کے کام آتا ہے۔ آپ ان کے میوے سے شروع کریں، ہر چیز کو دیکھیں، ان کے پٹھے کام میں آتے ہیں، چھڑیاں کام میں آتی ہیں، اور جو چھڑیوں کو ٹکڑے نیچے جو ہیں اور درمیان میں جو چھال ہوتی ہے وہ چھال گردوں میں آتی ہے، تکیوں میں آتی ہے، چھال کام اس کی آتی ہے، اندر اس کی کھدائی کرو گودا نکلے وہ کام میں آئے، اس کی جڑیں کام میں آئیں، اس کا تنا کام میں آئے، تنے کو اگر آپ چرائی کریں تو اسی کی شاطیر بنے۔ تو مانا کھجی واحد۔ اچھا گٹھلیاں ہیں، اب گٹھلیاں بھی کام آ رہی ہیں۔ ابھی تو ٹھیڑی میں ہم نے سنا ہے کہ اس کے بڑے بڑے وہ تجارت چل رہی ہے، اس کے منقے بن رہے ہیں، تسبیحاں بن رہی ہیں، لاکھوں کا کاروبار اسی گٹھلیوں سے ہو رہا ہے۔ تو کوئی چیز یہ واحد درخت ہے جس کی کوئی چیز ایسی نہیں جو انسانیت کو فائدہ نہ دے۔ باقی سوال یہ کہ فرمایا کہ مومن کے مشابہ ہے، زید کل اسد ہے، کہ زید شیر کے مشابہ ہے۔ اس کے کیا معنی کہ شیر کی شیری تو مسلم ہے لیکن زید میں بھی کچھ شیری آ گئی ہے۔ شیر کی بہادری تو مسلم ہے لیکن کچھ زید میں بھی آ گئی ہے۔ یہاں بھی ایک فرمایا درخت مومن کے مشابہ ہے، مانا مومن میں تو یہ بات طے ہے کہ مومن وہ ہونا چاہیے کہ انسانیت کے کام آئے، وہ مومن ہے صحیح معنی میں المسلم الکامل ہے جو یعنی قدم قدم پہ انسانیت کو نفع دے۔ اب اصل یہ صفت مومن کی ہے، درخت کو اس کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں۔ اس میں سمجھ میں آیا کہ ایک مسلمان کو اس طرح ہونا چاہیے کہ اپنی پوری زندگی انسانیت کے فائدے کے لیے وقف کر دے۔ تو بہرحال یہ ایک خلاصہ پوری بات کا جو میں نے عرض کر لیا۔ اب آپ حضرات ذرا تھوڑا سا یہ ترجمہ بھی دیکھ لیں۔ تو یہ روایت ہے عبداللہ بن عمر سے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من الشجر شجرہ، ایک درخت ہے لا یسقط ورقها، اس کی تھوڑے علامات بھی بتائیں کہ اس کے پتے جھڑتے نہیں، گرتے نہیں۔ وَإِنَّهَا مِثْلُ یا مَثَلُ الْمُسْلِمِ، اس کو مومن سے مشابہت ہے۔ اب استدلال جس لفظ سے ہے، اب غور کریں۔ فرما حدثونی ما ہی، تم مجھے تحدیث کرو، مجھے بتاؤ درخت کون سا ہے۔ اب یہ جواب تو کسی نہ ہو پڑا، کوئی جواب نہ دے سکا، لیکن اگر وہ جواب دیتے تو وہ کیا بنتی؟ تحدیث بنتی۔ کیا بنتی؟ یہ کہنا